अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। उम्मीद ही की जा सकती है क्योंकि जैसे हालात व वाक़यात पेश आ रहे हैं उसमें सिर्फ उम्मीद बरकरार रखना ही बड़ा अहम है, क्योंकि उम्मीद की ही कमी है। उम्मीद कोई दिखाने वाला भी नहीं है। खैर, रऊफ़ हसन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान, इमरान खान के तर्जुमान, जो कि हालिया दिनों में इस्टेब्लिशमेंट पर कड़ी तनकीद कर रहे थे, DGISPR से कुछ अहम सवाल पूछे थे और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस मुस्तरद कर दी थी। उनके ऊपर हमला हुआ है। ये हमला किस तरह से हुआ है, किस तरह से उनको प्रोवोक किया गया, किस तरह से इस पूरी गुफ्तगू में इंगेज किया गया और इस हमले के पीछे मुहर्रिकात क्या हैं, अनासिर कौन है, उसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। इसके अलावा मोहसिन अख्तर कियानी क्या सहाफ़ी अहमद फरहाद को रिकवर करवा पाएंगे, ये खबर और इसकी तफसीलात। और एक और अहम जो बात है वो पंजाब गवर्नमेंट की जो सबसे बड़ी कारकर्दगी है वो एक काला कानून लाने की तैयारी है। गवर्नमेंट की जो परफॉर्मेंस है, एक ऐसा कानून लाया जाएगा जिसके बाद हर सहाफ़ी, हर यूट्यूबर, हर टिकटॉकर, हर वो इंसान जिसका सोशल मीडिया पे भी कोई अकाउंट है, उन्होंने कभी कोई बात कर ही दी तो किस तरह से उनको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जाएगा, ये खबर भी शामिल करने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। आगाज़ कर लेते हैं रऊफ़ हसन से। रऊफ़ हसन के ऊपर हमला कराया गया। खामोशी से जा रहे थे सड़क पे और वहाँ पर उनको प्रोवोक किया गया। प्रोवोक करके एक आर्ग्यूमेंट में एंगेज किया गया। उसके बाद वहाँ पर मौजूद जो कुछ और ख्वाजा सरा थे वो भी आ गए। उसके बाद उनको गिरेबान से पकड़ा गया। उनके ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाने के लिए ऊंची ऊंची चीखों पुकार की गई कि गाली दिया, उन्होंने गाली दिया। और रऊफ़ हसन को जो लोग जानते हैं या उनको नहीं भी जो जानते, सिर्फ टीवी पे देख रखा है, वो जानते हैं कि वो बड़े शाइस्ता हैं। वो जब गुफ्तगू करते हैं उनकी उर्दू भी इतनी शाइस्ता होती है कि वो सख्त बातें भी बड़ी शाइस्तगी से कर रहे होते हैं। और वो ऐसे में उनसे ये एक्सपेक्ट करना कि वो राह चलते चलते किसी को वैसे ही गाली दे देंगे, ये मेरे लिए तो मानना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। आप मानना चाहते हैं तो आप मान सकते हैं। खैर, हुआ ये कि इस तरह से उनको इंगेज करके, प्रोवोक करके एक इस पूरी लड़ाई में घसीटा गया और उसके बाद उनका गिरेबान पकड़ा गया। उसके बाद चाकू से उनके ऊपर हमला किया गया। अगर ये कोई पर्सनल लड़ाई होती तो चाकू लेके कौन हर वक्त तैयार फिर रहा होता है और वो कौन किसको मार देता है। ख्वाजा सरा तो खुद अपनी जानें और इज्जतें बचाते फिर रहे हैं पाकिस्तान में, अपने हुकूक की जंग लड़ रहे हैं अलग से। आपको लगता है कि वो ऐसे ही राह चलते को किसी को चाकू मारते जाएंगे? पुलिस वालों पे जो उनका पिछले दिनों वो गुस्सा था वो एक अलग सिचुएशन थी और एक अलग वाकया था। वैसे हर ख्वाजा सरा पाकिस्तान में नहीं घूम रहा। ख्वाजा सरा तो बेचारे इस वक्त अपने हुकूक की इतनी जंग लड़ रहे हैं कि वो नहीं इतने फ्रंट पे आके हमले कर रहे होते। मैक्सिमम अगर आप किसी से कोई मिसबिहेव करें वो आपको बददुआएं देता हुआ नजर आता है, लेकिन इस तरह किसी का गिरबान पकड़ते हुए वो नजर नहीं आते। खैर, और वो भी दिन दिहाड़े, और वो भी मेन रोड पे, वो भी एक मीडिया का चैनल, उसकी DSNG भी पास है, इतने सहाफ़ी खड़े हैं, उसके दरमियान में ख्वाजा सरा ऐसे पंगे, ऐसी फसाद नहीं करते। आपको याद होगा समी इब्राहिम सहाफ़ी जो हैं, उनसे आपको लाख इख्तिलाफात हो सकते हैं उनके तर्ज़े सहाफ़त पे, लेकिन जब वो एक वक्त आया कि इस्टेब्लिशमेंट में बड़ी कड़ी तनकीद कर रहे थे, बड़ी तनकीद कर रहे थे, उनके ऊपर भी ख्वाजा सराओं से हमला कराया गया था और उसका भी बड़ा मजाक उड़ाया गया था, जी ये ख्वाजा सराओं ने इन पे हमला कर दिया, जी ये वो। किसी को इस तरह से इंसल्ट करने के लिए, ह्यूमिलेट करने के लिए आप ख्वाजा सराओं से हमले करवा रहे हो? क्या वक्त आ गया पाकिस्तान में कि आपको अगर किसी से मसला है, आप उससे बैठो, आप उससे बात कर सकते हो। अगर उसने कुछ मुल्की आइन के ख़िलाफ़ किया है या सलामती के ख़िलाफ़ किया है या कोई तौहीन की है या कोई डेफेमेशन की है, मुल्क में कवानीन मौजूद हैं, आप उसके ज़रिए से उसे टैकल कर सकते हो। आप ख्वाजा सराओं से हमले करा रहे हो। ये वक्त आ गया है अब। किस तरह से कोई पाकिस्तान की इज़्ज़त करेगा और पाकिस्तान के इदारों की किस तरह से कोई इज़्ज़त करेगा ख्वाजा सराओं से अगर आप लोगों पे हमले कराओगे? अच्छा, अब इसमें पॉइंट ये है कि अगर कोई कहता है कि हम इसके पीछे नहीं है, बाकी वैसे तो स्क्रिप्ट इतना ऑब्वियस है, हम तो खुद कह कह के थक गए, थोड़ा स्क्रिप्ट चेंज कर लो, थोड़ा क्रिएटिव कर लो ताकि हमें समझ ना आए। लेकिन अगर ये कहते हैं हम नहीं है, जैसे कि मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में जो खुफिया एजेंसी हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने कहा कि हम नहीं है अहमद फरहाद की गुमशुदगी के पीछे। आप नहीं हो, ठीक है। खुफिया एजेंसी का क्या काम होता है पाकिस्तान में या किसी भी दुनिया के हिस्से में? उनका काम यही, उनका काम सियासत करना नहीं होता, उनका काम बिजनेस करना नहीं होता, उनका काम डॉक्टर बनना नहीं होता, उनका काम कोई पुलिस बनना नहीं होता। उनका काम होता है कि ऐसे जो एलिमेंट्स पाकिस्तान में काम कर रहे हो या कहीं पर भी काम कर रहे हो उनको एक्सपोज करना,
ان کو سامنے لانا اور ایسے جو کیسز ہیں جس میں کوئی انسان گمشدہ ہو گیا پتہ نہیں چل پا رہا ان کو ریکور کرانا. آپ احمد فرحاد کو ریکور کرانے میں مدد دے دیں. آپ یہ کیس اگر اس میں آپ کا ہاتھ نہیں, آپ دیکھیں اس کے پیچھے کیا سازش ہے, کون ہے خواجہ سراغ, کس بیس پہ یہ حملہ ہوا ہے, کیونکہ یہ پلانٹڈ ہے, یہ سوچی سمجھے انداز میں یہ حملہ کیا گیا ہے. یہ انہوں نے یہ نہیں کہ راہ چلتے ان کو رؤف حسن نظر آئے تو انہوں نے ان سے لڑنا شروع کر دیا, یہ پلانٹڈ ہے. آپ اگر یہ کہیں کہ پلانٹڈ نہیں ہے تو وہ پھر ہم یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہیں. تو پھر آپ تو خفیہ ایجنسی ہیں, پھر احمد فرحاد کو بھی ریکور کروا دیں اور پھر اس مسئلے کا بھی حل نکلوا دیں, کیونکہ اس کے علاوہ تو کوئی کام نہیں ہے آپ کا. وزیر اعظم تو نہیں ہے, آپ نے سڑکیں تو بنوانی نہیں ہیں, آپ نے پل تو بنوانے نہیں ہیں. آپ کا کام تو صرف یہ ہے کہ ایسے جو ایلیمنٹس ملک میں خفیہ انداز میں ملک کے خلاف کام کر رہے ہوں یا ملک کی بدنامی کا باعث بن رہے ہوں یا ملک کے اداروں کی بدنامی کا باعث بن رہے ہوں, ان کو آپ نے ایکسپوز کرنا ہے, ان کو آپ ایکسپوز کریں. خیر, یہ محسن اختر کیانی کی عدالت میں پھر سے آج ڈسکشن ہوئی اور ایمان مزاری نے بتایا کہ کچھ انویسٹیگیشن کہیں آگے نہیں بڑھی جو وکیل احمد فرحاد کی, اور اٹارنی جنرل نے وقت مانگا ہے. دیکھتے ہیں جمعے تک کیا احمد فرحاد کو پیش کیا جاتا ہے یا نہیں پیش کیا جاتا. ایمان مزاری بہت زیادہ کنسرن تھیں کہ ایسے لوگوں کو جب اس طرح سے لاپتہ کیا جاتا ہے, پھر کچھ دنوں بعد خدا نخواستہ ان کی مسخ شدہ لاشیں ملتی ہیں, یہ وہ. تو محسن اختر کیانی نے کہا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. اٹارنی جنرل نے بھی یقین دہانی کرائی ہے. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ صحافی احمد فرحاد شاعر اپنے جو پیارے ہیں ان کے پاس واپس آ جائے. اس موقع پہ, اس پروسیڈنگ کے موقع پہ کافی صحافی بھی وہاں پر موجود تھے, حامد بیر بھی وہاں پر موجود تھے, اور وہ یہ بتا رہے تھے کہ ڈکٹیٹرشپ کے دور میں بھی بڑے جو ڈکٹیٹرز گزرے ہیں وہ شاعروں کو جیل میں ڈال دیتے تھے لیکن گمشدہ نہیں کرواتے تھے, اغوا نہیں کرواتے تھے, لاپتہ نہیں کرواتے تھے. یہ کوئی نیا ہی دور چل رہا ہے کہ جس میں لاپتہ کروا دو. اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے ملک کے خلاف, ملک کی سلامتی کے خلاف, ملک کے آئین کے خلاف, کسی ادارے کے خلاف, کسی کی شان میں گستاخی, آپ پاکستان کے آئین میں گنجائش موجود ہے, آپ قانونی کارروائی کر سکتے ہو, لیکن آپ لاپتہ ہی کروا دو کسی کو. تو خیر, یہ خبر اس کی تفصیلات بھی اب سامنے آ گئی. اب آ جاتے ہیں جو کالا قانون, جو فری سپیچ ہے, جس کے مطابق 180 دن میں کارروائی ہوگی, 3 لاکھ جرمانہ آپ کو فوراً ہو سکتا ہے, اور 30 لاکھ جرمانہ, معذرت چاہتی ہوں, 3 لاکھ تو میں نے بہت کم کہہ دیا, 30 لاکھ جرمانہ بھی آپ کو ہو سکتا ہے. 30 لاکھ پاکستان میں کسی غریب صحافی یا یہ جو بیچارے سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں, ان کو کماتے کماتے ساری زندگی گزر جائے گی, اور آپ 30 لاکھ ان کو اتنا ڈر ڈال دو کہ کچھ بول ہی نہ سکیں. یہ اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ کوئی مریم نواز پہ تنقید نہ کر سکے, نواز شریف پہ تنقید نہ کر سکے, آرمی چیف پہ تنقید نہ کر سکے, چیف جسٹس پہ تنقید نہ کر سکے. ان کے خلاف اگر کوئی خبر ہو کسی کے خلاف, کسی ادارے کے خلاف, کسی ادارے کے سربراہ کے خلاف, ایک آئینی حیثیت, ایک آئینی پوزیشن پر بیٹھے ہوئے شخص کے خلاف کوئی آپ کے پاس خبر آ جائے, وسل بلورز ہوتے ہیں وہ آپ دو ہی نا, کیونکہ سورس تو آپ بتاؤ ہی نہیں, اب ایویڈنس کہاں سے فراہم کرو گے. تو یہ فری سپیچ کو اور اپنے پروٹیکشن کی گئی ہے کہ جی ہم جو مرضی کرتے رہیں, ہمارے خلاف کوئی بولے ہی نہ, ہمارے خلاف کوئی تنقید ہی نہ کر. لاکھ بار سوچے, 30 لاکھ اس کے ذہن میں گھوم رہا ہوگا, میں جو 30 لاکھ کہاں سے لاؤں گا ان کو دینے کے لیے. تو اس طرح سے یہ فری سپیچ کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ اس وقت حالات ہیں پاکستان کے, اور یہ جو گندم سکینڈل ہے اس کے اوپر بھی میں اپنے آنے والی ویڈیوز میں بات کروں گی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کامنٹس میں. پاکستان زندہ باد.